बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बयान करना बहुत मुश्किल है। जो तस्वीर मुझ तक पहुँची हैं वो इतनी तकलीफ़ हैं, आप यकीन करें मैं आपको बयान नहीं कर सकती कि वो किस तरह की तस्वीर है। जला हुआ जिस्म, नन्ही कली, खूबसूरत सी बच्ची, मासूम सी बच्ची। अपने 5 बहन भाइयों में से 2 भाई हैं, 3 बहनें थीं, अब 2 बहनें रह गई हैं। इसके वालिद ने ये वाक़या जो है, इसकी FIR कटवाई है। मैं उसका मतन भी आपको बताती हूँ। और आपको याद होगा मैंने इस पे जो गुज़िश्ता वीडियो बनाई थी जिसमें इस्लामाबाद में पेश आने वाले इस दर्दनाक वाक़े के हवाले से मैंने आपको डिटेल्स बताएँ कि किस तरह से वालदा अपनी सास के साथ वहाँ पे जाती हैं, कुरान खानी है उस घर में, और बच्ची जो है वो बीच में से गायब हो जाती है। और उसके बाद बच्ची की लाश जो है दूसरे घर के टैंक से मिलती है, लेकिन ये लाश भी जो है ये एक जली हुई लाश होती है। तो बड़ा ही तकलीफ़ दे एक अमल से बच्ची ज़ाहिर सी बात है गुज़री है। यानी कि मौत से पहले मुझे ये सोच के भी एक शदीद तकलीफ़ महसूस होती है कि पता नहीं उसने क्या महसूस किया होगा, इस मासूम बच्ची ने क्या देखा था। मैंने जैसा कि आपको अपनी वीडियो में बताया कि जो मेरी मुख्तलिफ़ लोगों से बात हुई है, ज़राए से जो मालूम हुआ है, उसमें जो वाक़या सामने आ रहा था वही कहानी दरअसल निकली। और जो लड़की अब हमसाए की पकड़ी गई है उसने भी अब इस बात का एतराफ़ कर लिया है। तो ये तमाम तर मामला क्या है मैं आपको इस बारे में बताती हूँ, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हम लोग जब क्राइम रिपोर्टिंग करते रहते हैं, स्टोरीज़ आप तक पहुंचाते हैं, तो बहुत सी चीज़ें हम तक पहुंचती हैं। और उन्हीं में से वो तमाम चीज़ें जो मुझ तक पहुंची थी और इस वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस की थी, वही तमाम तर मामला निकला। मैं आपको पहले तो उसके वालिद का बयान पढ़ के सुना देती हूँ कि उन्होंने क्या कहा, और फिर मैं बताऊँगी कि इस जालिम और घटिया लड़की ने किसके साथ मिलकर इस बच्ची को और क्यों मारा। कुछ इसने सच बोला है, कुछ झूठ, जो बाकी का आधा सच है वो भी मैं आपको बताऊँगी। पहले तो इसके वालिद का ये जो FIR है उन्होंने कटवाई है वो उसको ज़रा आप लिखिए। ये जो साहब है जिनकी ये बेटी है वो बताते हैं कि मैं यहाँ का रिहायशी हूँ, अरसा 12-13 साल से मैं यहाँ पर रह रहा हूँ। अपना वो रिहाइश का वो जगह वगैरह बताई। फिर साथ में वो कहते हैं कि मेरे 2 बेटे और 3 बेटियाँ हैं। अब वो कहते हैं कि मेरे पड़ोस में आरिफ मोहम्मद शफीक रहता है। फिर कहते हैं कि उस दिन 2 बजे के करीब ख़त्म कुरान था जिसमें उन्होंने हमें बुलाया था। तो मेरी वालदा और मेरी बीवी जो है और साथ में मेरी बेटी जिसकी उम्र 7-8 साल है वो उनके साथ गई। वालदा और मेरी बीवी ख़त्म कुरान में बैठ गई, जबकि मेरी बेटी जो है मायरा वो मकान की छत पर चली गई। अचानक ही छत पर धुआं दिखाई दिया और जलने की बू आई, तो हम लोग छत पर गए। तो मेरी बीवी बिस्मा ने देखा कि छत पर एक चारपाई है और बिस्तर को आग लगी हुई थी। मेरी बेटी वहाँ मौजूद ना थी, वो कहीं नज़र ना आई। मेरी बीवी ने अचानक ही रनीबा बीबी जो कि आरिफ की बेटी है, यानी कि जिनके घर वो गए हुए थे, उनकी बेटी को उसने देखा जो साथ वाले ज़ेर तामीर, जो मैंने आपको बताया था कि अंडर कंस्ट्रक्शन घर था नेबर में, उधर उसके अंदर से भागकर सड़क की तरफ जा रही थी जहाँ पर एक नामालूम लड़का भी मौजूद था। वो कहते हैं कि मेरी बीवी को शक गुजरा, मैं भी इस दौरान वहाँ पहुँच गया और बेटी मायरा की तलाश जो है वो शुरू की। तो साथ वाला जो घर है उसमें जो एक कच्चा हौज़ था पानी का, उसमें मेरी बेटी जो है मायरा, उसकी जली हुई लाश मिली। वो कहते हैं कि मुझे पूरा यकीन है कि मेरी बेटी को वो जो लड़की है जो कि आरिफ खान की बेटी है उसने, और उसके साथ जो एक नामालूम शख्स था, उसने मेरी बेटी को मारा है और उसकी लाश को गायब करने के लिए साथ वाले मकान के अंदर बने हुए कच्चे हौज़ में फेंक दिया। मेरी बेटी जाँ बहक हो गई। मैं दावेदार हूँ कानूनी कार्रवाई की जाए। और उसके बाद उसने अपने दस्तखत किए और ये तमाम तर वाक़या जो है उसको वो इसको रिपोर्ट किया। अब मैं आपको बताती हूँ कि जो लड़की है वो पकड़ी गई है, जबकि उसके साथ जो नामालूम शख्स है, यानी कि जो लड़का था जिसके साथ वो भागती हुई इनको दिखाई दी, वो लड़का अभी तक नहीं पकड़ा गया। लेकिन अब ये लड़की जो है इसने क्या बयान दिया है आपको बताती हूँ, और फिर हमसाए में एक शख्स का बयान भी आपको सुनवाती हूँ। इस लड़की ने बेसिकली ये बताया कि ये बच्ची जो है ये जब छत पर आई तो इसने इस लड़की को उस लड़के के साथ देख लिया था। आपको याद होगा मैंने गुज़िश्ता वीडियो में आपको यही बताया था कि यकीनन कुछ ऐसा अमल किया था इस लड़की ने, या कुछ ऐसी बात थी जो इस बच्ची ने देख ली थी और ये डर गए थे कि कहीं बच्ची जो है सबको बता ना दे। और इसी बिना पर इन्होंने इस बच्ची को ठिकाने लगाने के लिए पहले जलाया, और जलाया भी इसलिए कि इसकी लाश को फिर कोई शनाख्त ना कर सके। इनके घटिया और गंदे जहन देखिए। अच्छा, अब ये लड़की जो है इसने आधा सच माना। ये कहती है कि ये बच्ची चुप के ऊपर आई और मैं इस लड़के के साथ भाग कर शादी करने जा रही थी और हम वहाँ से भागने वाले थे। इस बच्ची ने हमें देख लिया और कहीं ये सबको बता ना दे, तो हमने इस डर से इस बच्ची को मार दिया।
یہ چونکہ آدھا سچ ہے اور آدھا سچ نہیں ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں. اگر بھاگ کر شادی کرنے والے تھے تو بھاگ تو انہوں نے جانا ہی تھا, بچی کو مارنے کی کیا ضرورت تھی؟ دراصل یہ جس حالت میں بچی نے ان کو دیکھا ہے, بڑی معذرت کے ساتھ مجھے پھر ایسی باتیں بیان کرنی پڑتی ہیں, کیس اس طرح کا ہے کہ ان کو ڈر تھا کہ یہ بچی جو ہے ان کے بارے میں کچھ شکایت نہ کر دے, اور اس ڈر سے اور اس خوف سے انہوں نے اس بچی کو مار ڈالا, جلایا پہلے, اور جلا کر ساتھ والے گھر میں حوض میں پھینک دیا کہ جلنے کی وجہ سے اس کی شناخت نہیں ہو پائے گی. میں بتاؤں کہ یہ میرے سامنے اس وقت اس بچی کی, معصوم بچی کی تصویر ہے. اس کے چہرے پر سے ساری اسکن اتری ہوئی ہے, اس کے بازو کالے سیاہ ہوئے ہوئے ہیں جلنے کی وجہ سے, اور ان میں سے نیچے سے گوشت جو ہے وہ جھانک رہا ہے. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس قدر کرب سے گزری ہوگی. اس لڑکی کو بھی اسی طرح سے آگ لگا کر اس کو موت کے سپرد کرنا چاہیے, اور اس ظالم شخص کو, اس لڑکے کو, خدا کی قسم کیا قرآن پاک کا درس ہو رہا تھا وہاں نیچے, اور یہ کیا گند کھلا رہے تھے وہاں پر. میں آپ کو ذرا ہمسائے کا سناتی ہوں, پھر آپ کو کچھ اور باتیں بتاتی ہوں. ذرا سنیے گا کہ ہمسائے میں موجود شخص نے کیا بتایا, پوری کہانی تکلیف سے اس نے بیان کی ہے. ایک جو ہے اس میں چارپائی جو ہے اس کا ایک سمجھو کہ آدھا چارپائی بھی پورا جلا ہوا ہے. تو ساتھ میں اس کے دوسرا ایک گھر بنا ہوا ہے جو اسٹرکچر کے طور پہ بنا ہوا ہے, وہ تقریباً 2-3 سال سے خالی پڑا ہوا ہے. اور اسی گھر میں جو ہے نیچے واٹر ٹینک ہے, یہ انڈر گراؤنڈ. یہ لڑکی جس ٹائم اس کو آگ لگی اور اس نے دم توڑ دیا تو اس نے اٹھا کے دوسرے جو گھر کے لنٹر پہ اس نے آگے چڑھائی کرنی تھی, وہاں پر تقریباً 3-3.5 فٹ کا یہ بنی ہوئی تھی اس کی پر دیوار. اس کو اس نے کراس کر کے آگے لے کے گئے بچی کو, اور اس کے ٹاپ سے وہ سیڑھیوں پہ نیچے گئی گراؤنڈ پہ, اور گراؤنڈ میں نیچے انہوں نے وہاں پر جو ہے واٹر ٹینک پھینک دیا ہے. جی, یہ آپ نے سنا. یہ شخص بتا رہا ہے کہ کس طرح سے ایک ساتھ بنا ہوا گھر تھا, 2-3 سال سے وہ انڈر کنسٹرکشن ہی تھا, اور ان کو یہ گمان گزرا کہ ہم اگر اس بچی کو یہاں پانی کے حوض میں پھینک دیں گے تو کسی کی اس طرف توجہ نہیں جائے گی. اللہ کی طرف سے کہتے ہیں نا کہ کہیں نہ کہیں انسان اپنا سراغ چھوڑ جاتا ہے. جس وقت اس بچی کی ماں اوپر اپنی بچی کو ڈھونڈ رہی تھی تو ماں کے ایک اللہ پاک نے کچھ ایسا سسٹم بھی رکھا ہے کہ آپ کی چھٹی حص آپ کو بڑا کچھ بتا دیتی ہے. اس کی جب نظر اس لڑکی کے اوپر پڑی اور جب وہ بھاگتی ہوئی اس کو اس لڑکے کے ساتھ جاتی ہوئی دکھائی دی تو وہیں سے وہ ٹھٹک گئی اور اس کو شک گزرا, اور اس کے بعد وہ لوگ جب اس ساتھ والے گھر میں پہنچے اور وہاں پہ نیچے جو ایک واٹر ٹینک تھا اس کے اندر ان کو اپنی بچی کی لاش ملی. جس طرح سے جس تکلیف کے ساتھ اس بچی کی جان گئی ہوگی, مجھے سوچ کر ایک بڑا ہی کرب کا ایک میں سمجھتی ہوں کہ یہ مقام ہے. اور پہلے تو یہ آیا تھا کہ شاید بچی کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی ہے, لیکن ابھی تک اس طرح کی کوئی میڈیکل رپورٹ میں بات تو سامنے نہیں آئی. لیکن جب شروع میں اس چیز کو رپورٹ کیا جا رہا تھا, اخباروں میں جب یہ خبر آئی تھی تو اس میں یہی کہا گیا تھا کہ بچی کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی ہے. لیکن اس وقت اس عورت نے, اس لڑکی نے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ چونکہ بچی نے ہمیں اس حالت میں دیکھا تھا. اچھا, اس نے حالت کا بیان نہیں کیا, اس نے البتہ یہ ضرور کہا کہ میں وہاں سے بھاگنے والی تھی, لیکن وہ یہ جھوٹ بول رہی ہے کیونکہ بھاگنے والی تھی تو میں نے ایک بار جیسے کہ پہلے کہا کہ اس طرح سے نہیں ہونا تھا کہ وہ بچی کیا بتا دیتی. 7 سال کی بچی نے کیا بتانا تھا. معاملہ کچھ اور ہے, بلکہ معاملہ کچھ اس سے آگے کا بھی ہے. اس وقت جب وہ لڑکا پکڑا جائے گا تو پھر پتہ لگے گا کہ, اور ابھی میڈیکل رپورٹ جب آئے گی تو اس میں بیان کیا جائے گا. ابھی تک اس بارے میں کنفرمیشن نہیں ہے ہمارے پاس کہ بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے. جو شروع میں رپورٹ آئی تھی اس میں زیادتی کا کہا گیا تھا, لیکن میں نے جب کنفرم ابھی کرایا تو اس میں انہوں نے ابھی تک کچھ ایسا نہیں بیان کیا. البتہ آپ جہاں بھی جائیں خدا کے لیے اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھیں, ان کا دھیان رکھیں, ایک لمحے کے لیے بھی اپنی آنکھ سے اوجھل نہ ہونے دیں. یہ کچھ ایسا زمانہ آ گیا ہے, کچھ ایسا پرآشوب دور ہے کہ کسی کی عزت, زندگی, جان, مال, اولاد کچھ محفوظ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اس بچی کے والدین کو صبر دے, اور یہ بچی معصوم کلی تھی, یہ تو یقیناً جنت میں ہے, حوروں کی آغوش میں ہے, اور اللہ پاک اس کے والدین کے لیے آسانیاں کرے اور لوگوں کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. مجھے بہرین سب تین کو اجازت دیجیے گا, اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.